नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, सबसे पहले आप ये वीडियो समाअत फरमाएं, उसके बाद इंशाअल्लाह ताला हम फिर आते हैं और इस पर इंशाअल्लाह कुछ गुफ्तगू करेंगे। गौसुस सकलैन का एक धोबी था, जब वो मर गया तो बाद में उस धोबी को किसी ने ख्वाब में देखा तो पूछा क्या बना, तो कहने लगे कुछ भी नहीं। फरिश्ते ने आके पूछा मन रब्बू का, रब कौन है? तो मैंने कहा मैं तो गौस पाक का धोबी हूँ। मुनकिर नकीर आए, उन्होंने आकर सवाल किया मर रब्बो का, कहने लगा अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। कहा माँ दीनों का, तेरा दीन क्या है? अरे कहा ना गौस पाक का धोबी हूँ। पता नहीं आपको भी उतना ही मजा आ रहा है जितना मुझे आ रहा है। पूछा माँ कुन तो तकूलो भी यक्के रजल, ऊंची कहने लगा इतनी पहचान भी नहीं, गुनाहगार आदमी। हुजूर गौस पाक के घर से कपड़े आते थे, धो देता था। हुजूर गौस पाक का धोबी हूँ, इतनी बात कबूल हो, बख्श दो नहीं तो सजा दे दो। फरिश्ते हैरान, या अल्लाह कैसे बंदे से पाला पड़ा। ऊंची जो सवाल करते गए जवाब एक ही देता है कि मैं अब्दुल कादिर जीलानी का धोबी हूँ। फरिश्तों ने कहा मौला किस बंदे के पास भेज दिया? अब तक दो ही बंदों से वास्ता पड़ा, एक वहाबी और एक सुन्नी। हुजूर गौसे आजम कब्र में आए और फरमाने लगे क्यों तंग करते हो मेरे मानने वाले को? ऊंची क्यों तंग करते हो मेरे, ये कोई लवारस है इसको तंग कर रहे हो? फरमाते हैं हुजूर गौसे आजम ने फरमाया मुझसे पूछो क्या पूछना है, मुझसे पूछो। फरिश्ते कहने लगे हम पूछते ही नहीं, हम पूछते ही नहीं, अब्दुल कादिर जाने और खुदा जाने। जी नाज़रीन, तो आपने ये वीडियो समाअत किया। अरसे दराज से ये एक वीडियो जो है ना हम सुनते आ रहे हैं। ये जो है ना अरसे दराज से हम जो है ना ये किस्सा एक जो है ना सुनते आ रहे हैं कि जो है ना पीराने पीर रहमतुल्लाह अलैह का धोबी था। ये धोबी वाला किस्सा इतना मशहूर है कि बरेलवी के जितने भी मौलवी हैं उनमें से तकरीबन मैं समझता हूँ कि ज़्यादा नहीं तो 50% जो है ना इस किस्से को बयान करते हैं। और हम जब कहते हैं कि भाई ये गलत है, ये धोबी वाला किस्सा झूठ है, मन गढ़ंत है और झूठा किस्सा जो है ना ये मंसूब किया हुआ है पीराने पीर की तरफ, लेकिन ये आज तक नहीं माने। और ऐसे बहुत सारे किस्से हैं जो ये बयान करते हैं, लेकिन उनकी असल जो है ना कहीं भी आपको नहीं मिलेगी। हमेशा इन्होंने जो है ना सिर्फ कहानियाँ ही जो है वो सुनाई हैं। हालांकि मुझे हैरत होती है कि यार आपके पास इतना बड़ा कुरान करीम है जिसको अगर बंदा पढ़ना चाहे तो मैं समझता हूँ उसके जो है ना माना और मफ़हूम तशरीहात के अंदर अगर बंदा जाए तो बंदे की पूरी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए। तो वो कुरान को जो है ना हाथ भी नहीं लगाते। और अहादीस तय्यबा जो बेशुमार हदीसें हैं उनको जो है आप पढ़ें, उनको जो है ना लोगों को सुनाएं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें क्या दर्स दिया था, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अखलाक क्या थे, सीरत क्या थी, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घरेलू मामलात क्या थे, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तरीक़ेकार नमाज का क्या था, रोज़े का क्या था, ज़कात का क्या था, हुजूर ने जिहाद कैसे किया, हुजूर ने तबलीग कैसे की, हुजूर ने जो है ना काफरों से मुलाकातें कैसे की। यानी कि हुजूर का अगर हर पहलू जो है ना बंदा बयान करना शुरू करे तो हर एक बंदे की ज़िंदगी ख़त्म हो सकती है, लेकिन हुजूर की सीरत जो है ना वो ख़त्म नहीं हो सकती। लेकिन क्या करें, यहाँ पर जो है ना इन हजरात ने सिर्फ़ और सिर्फ जो है ना झूठे किस्से जो है वो पीराने पीर की तरफ, दूसरे बुजुर्गान दीन की तरफ मंसूब किए हुए। अब ये वाक़या जो धोबी का है ये उमूमन जो है ना अब आप देख रहे हैं कि इसमें मुफ्ती हनीफ कुरैशी जो अपने आप को मुनाज़िर इस्लाम भी कहता है और बड़े से बड़ा मुफ्ती भी कहता है, लेकिन क्या करें उसने भी जो है ना ये बयान किया। फिर ताहिरुल कादरी जो इनका जो है ना कुछ बरेलवी उसको जो है ना शेखुल इस्लाम का लक़ब देते हैं, वो शेखुल इस्लाम भी जो है ना एक झूठा किस्सा बग़ैर किसी तहकीक के जो है ना उसको बयान कर रहा है। लेकिन जब हम कहेंगे तो ये कहेंगे ये तो वहाबी हैं, ये बुजुर्गान दीन को नहीं मानते, लिहाजा इसीलिए जो है ना ये हमें मना करते। तो मैं खुद जो है ना कोशिश करता हूँ कि इनका अपना जो भी इनकी बात है उसको रद्द करने के लिए मैं इनका अपने घर का जो है ना सबूत ढूंढता हूँ। किताबों के हवाले से हो तो भी मैं कोशिश करता हूं कि इनके अपने घर का फतवा हो जो इसके रद्द में हो, ताकि ये जो है हमारे ऊपर एतराज़ ना करे। तो ये धोबी वाला किस्सा तो काफ़ी मरतबा सुनते आ रहे थे, लेकिन
ان کے گھر سے جو ہے نا کوئی ثبوت نہیں مل رہا تھا، اس لیے کبھی ویڈیو بنانے کا جو ہے نا موقع نہیں ملا، اور شاید کسی اور نے اس کے اوپر ویڈیو بنایا بھی ہو، اور ہمارے اکابرین نے ایسے تو رد تو کیا ہے، ہر بیان کے اندر جو ہے نا اس کا رد کیا ہے کہ بھئی یہ جھوٹا قصہ ہے، لیکن اب بات آ گئی اس کے اپنے گھر کے ثبوت کی، تو میں آپ کو ان کا اپنا مولوی سنا دیتا ہوں جو بریلوی مسلک کے ساتھ وابستہ ہے، وہ خود اس واقعے کی تردید کر رہا ہے کہ یہ واقعہ جھوٹا ہے، من گھڑت ہے، اور یہ پیران پیر کی طرف جھوٹا قصہ جو ہے نا منسوب کیا گیا ہے۔ اب آپ وہ جو ہے نا قصہ سنیں جو ایک بریلوی جو ہے نا اس کی تردید کر رہے ہیں، وہ آپ کے لیے ذرا سماعت فرمائیں۔ ہمارے ہاں ایک واقعہ بیان کیا جاتا ہے کہ غوث اعظم کا دھوبی جب مر گیا، اس سے فرشتے قبر میں سوالات کرنے کے لیے آئے تو بار بار وہ یہ جواب دیتا رہا کہ میں غوث پاک کا دھوبی ہوں، تو اسے بخش دیا گیا۔ یاد رہے یہ واقعہ موضوع ہے، من گھڑت ہے اور جھوٹا واقعہ ہے۔ اس کے متعلق جو ہے وہ فقیہ ملت مفتی جلال الدین رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ یہ روایت بے اصل ہے، اس کا بیان کرنا صحیح نہیں ہے، لہذا جس نے یہ بیان کیا وہ اس سے رجوع کرے اور آئندہ یہ روایت بیان نہ کرنے کا پکا عہد کرے۔ اگر وہ ایسا نہ کرے تو معتبر کتاب سے اس روایت کو ثابت کرے۔ اسی طرح شارح بخاری حضرت علامہ مفتی شریف الحق امجدی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اس روایت کے متعلق لکھتے ہیں کہ یہ روایت نہ میں نے کسی کتاب میں دیکھی نہ ہی کسی سے سنی۔ احادیث میں تصریح ہے کہ مرنے والا مومن ہوتا ہے تو تینوں سوالوں کے جواب دے دیتا ہے، منافق یا کافر ہوتا ہے تو وہ کہتا ہے ہائے میں نہیں جانتا، ہائے میں نہیں جانتا ہے، یا طلا ادری، لہذا یہ روایت حدیث کے خلاف ہے۔ تو جناب آپ نے یہ سماعت کیا، اب یہ خود بندہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو قصہ ہے یہ غلط منسوب ہے۔ تو میں یہاں پر جو ہے نا ان یاروں کو جو ہے نا میں مشورہ دوں گا کہ کم از کم جو بھی بات آپ کرتے ہیں اس کی تحقیق کر لیا کریں کہ کیا یہ قصہ جو ہم بیان کر رہے ہیں، کیونکہ آج کل جو ہے نا زمانہ فاسٹ ہو چکا ہے، لوگ جو ہے نا وہ نہیں رہے جو آپ ابھی تک سمجھتے آ رہے ہیں۔ آج کل ماشاءاللہ تعلیم جو ہے نا عروج پر ہے، لوگ سمجھدار ہو گئے ہیں۔ آج کل جو ہے نا سوشل میڈیا کا زمانہ ہے، ہر بندے کے ہاتھ میں موبائل ہے، اور ہر بندہ جو ہے نا اس بات کی تحقیق اور جو ہے نا اس کی چھان بین کرتا ہے کہ یہ بات صحیح بھی ہے یا غلط ہے۔ تو لہٰذا اپنی تقاریر کے اندر ایسی کوئی بھی بات نہ کریں جو کم از کم جو ہے نا جھوٹ پر مبنی ہو۔ تو آپ کے قصے تو ماشاءاللہ کہانیاں ہی ہوتی ہیں، تو بہتر یہی ہے کہ آپ اللہ کا قرآن، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان، اور جو ہے نا صحابہ کرام کے جو ہے نا زندگیاں اور ائمہ مجتہدین کے اوپر جو واقعات ہیں ان کو اگر آپ امت تک پہنچائیں تو میں سمجھتا ہوں اس سے بہت بڑا نفع بھی ہوگا، اور ہماری جو آنے والی نسلیں ہیں ان کے اندر ایک اسلام کا، دین کا، قرآن کا جو ہے نا شعور پیدا ہوگا۔ اگر یہی کہانیاں اور قصے سنانے ہیں تو پھر جو ہے نا میں سمجھتا ہوں کہ جہالت کے سوا اور کچھ بھی آگے نہیں بڑھے گا، کیونکہ یہ تو قصے سن کر میں سمجھتا ہوں کہ غیر مذہب جو ہے وہ بھی سمجھیں گے کہ ان کے پاس صرف کہانیاں ہی ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کہانی بازوں سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت کاملہ نصیب فرمائے اور صراط مستقیم نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔